आज हम मौजूद पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग आए और मुझे मौका दिया कि मैं अपने ख्यालात का इजहार कर सकूँ। मेरे लिए बहुत बड़े ऑनर की बात है। आप लोग सब भाई हैं, दोस्त हैं और मेहरबान हैं। अब देखिए, महंगाई का तो जो हालत है, तो गरीब इस वक्त मुतवस्सित तबका भी ख़त्म हो चुका है। और मुतवस्सित तबका क्या, मैं समझता हूँ जो अपर क्लास है वो भी रो रही है। मैं सारी अपर क्लास को देखता हूँ, वो भी रो रहे हैं, इसलिए कि उनकी एम्प्लॉइज़ ही खुश नहीं है, तो उनका गुजारा ही नहीं हो रहा है इसके अंदर, तो वो कहाँ से खुश होंगे। तो जब एम्प्लॉइज़ खुश नहीं होंगे और हालात यही बढ़ते जाएंगे तो मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। मेरी तो समझ में नहीं आती कि ये एक तो इतनी महंगाई इन्होंने कर कैसे दी है, कुछ समझ नहीं आई इस बात के ऊपर कि डॉलर को कहाँ ले गए। आके उन्होंने दावे किए थे कि हम 200 से डॉलर नीचे लेके आएंगे, अब वो 300 के लगभग पहुँचने वाला है, बल्कि पहुँच चुका है। तो और वो अपनी जिद पे बढ़े हुए हैं, नहीं जी नहीं, हम ठीक कर रहे हैं मुल्क को, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं। इनको समझ ही नहीं आ रही है कि कहाँ से शुरू करें और कहाँ ख़त्म करें, सिवाय जिद के कि 13 का टोला कटा हुआ और बेड़ा गर्क कर रहा है मुल्क को। तो महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है, मैं तो ईमान से देखता हूँ कि गरीबों की हालत तो एक अजाब हो जाता है। मेरा एक एम्प्लॉय था, उसकी बच्चा होना था और उसके पास पैसे नहीं थे कि वो अस्पताल में जाके बीवी के लिए दवाई ले सके, और अच्छी खासी वो तनख्वाह लेता था और बिल्कुल खुशहाल था। लेकिन अब उसकी हालत ये थी, मुझे रोना आ गया उसके ऊपर। मैंने कहा देखो यार, ये हालत बन चुकी है वो। अब ये देख रहे होंगे आप, चूँकि एक गहरी नज़र भी होती है आपकी सियासत के हवाले से भी, सियासी हवाले से। कल एक ऐसा एक्सीडेंट, खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए जब पुलिस पहुंची तो वहाँ पे एक जो पार्टी का कारकुन था वो वहाँ पे शहीद हो गया, और बड़ा वो एक उस पे चल रहा था। और फिर कुछ अभी भी कुछ इतलात आ रही है कि इमरान खान के ऊपर भी कोई FIR या इस तरह का कुछ हो रहा है, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए जी, जहाँ तक इमरान खान पे FIR का ताल्लुक है तो वो हमें इसकी कोई परवाह नहीं है। 74-75 FIR पहले हो चुकी हैं और 2-4 और हो जाए, हमें कोई परवाह नहीं है उस चीज़ की। लेकिन दैट इज़ नॉट द मटीरियल थिंग कि इमरान खान के ऊपर जो FIR हैं, ये तो लीडरों के ऊपर होती रहती हैं और ये इनका काम ही और क्या है कि थोड़ा FIR करने के। लेकिन जो बच्चा शहीद हो गया है, उस गरीब की क्या गलती थी? अगर वो इमरान का सपोर्टर था और इमरान के नारे लगाता था, उसने क्या किया था? क्या उसने किसी का खून किया था? क्या उसने जाके कोई गाड़ियाँ तोड़ी थी? क्या उसने कोई गेट तोड़े थे? क्या किसने किसी पुलिस वाले को मारा था? उस गरीब को इन्होंने मार के मार दिया। वो तो खैर एक मरा है, बाकी जो जख्मी हुई हैं, बुरी तरह जख्मी पड़े हुए हैं, उनका क्या हाल होगा? ये जो इंसान है जो उन्होंने पहले किया था, ये उन्होंने उसको दोहराया नहीं बल्कि उसके डबल कर दिया था। इनको तो अल्लाह ही सजा दे, मुझे तो समझ नहीं आती कि इनका कब बेड़ा गर्क होगा। एक चीज़ जो है कि हर साल की तरह रमज़ान पैकेज जो हुकूमत की तरफ से आवाम को रिलीफ दिया जाता है, इस साल ऐसे हो कि यूटिलिटी स्टोर पे 375 किलो का जो एक पैकेट था घी का, वो अब तकरीबन 490 रुपये में कर दिया गया है। यानी रिलीफ देने के बजाय वो बढ़ा दिया गया है। बाकी जो इशाए ज़रूरी है वो भी यानी घंटों के हिसाब से बढ़ी है, अब दिनों वाली तो बात रही नहीं। इस बारे में आप क्या कहें? बिल्कुल सही बात है, आप बजा कह रहे हैं, यही आपने खुद ही एक्सप्लेन कर दिया। किसानों को उन्होंने पैकेज दिया, किसान गरीब रो रहे हैं कि उनका क्या हाल है। मेरे ज़मींदार हैं बेचारे, रो रहे हैं अभी कि क्या होगा इनका। किसानों को जो पैकेज दिया वो विड्रॉ कर लिया, उन बेचारों के पास सब्सिडी नहीं है। चले सब्सिडी ना भी दें, कम से कम उनको बीज तो मुहैया करें, वो भी नहीं मिल रहा उनको, और वो भी सिर्फ इनके अपने गोदामों में से मिलेगा। जो उनके अपने ख़ास चमचे होंगे वो अपनी चमचों को देंगे और वो गरीबों को, किसानों को भी नहीं देंगे। मैं भी बहावलपुर गया था तो ये हालत थी, लेकिन खैर मैंने तो जाके शोर वोर मचा के थोड़ा बहुत उनको निकाल के दिया। लेकिन जो गरीब जिनका आगे पीछे कोई ना हो तो वो क्या करेंगे? किसानों का तो बुरा हाल है, बहुत बुरा हाल है। क्या है, जैसे मैंने पहले कहा कि वो तो पिस रहा है, और उसने मेरे ख्याल में पैदा ही इसलिए हुआ तो पिसता ही रहे वो सारी ज़िंदगी के लिए। अल्लाह ही इनके ऊपर अज़ाब डाले, वरना तो ये इंसान नहीं बनने वाले। इस वक्त जो मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल है, चूँकि आपका तल्लक भी एक सियासी घराने से है,
اور سیاست کے حوالے سے اوور آل سیاستدانوں کو کیا پیغام دیں گے کہ ہمارا اس وقت ملک جو انتشار مہنگائی کی طرف جا رہا ہے، غریب آدمی بالکل مر رہا ہے، تو یہ سیاستدانوں کو کیا پیغام دیں گے کہ وہ اس وقت عوام کی فلاح کے لیے سوچیں؟ میں تو ایک بڑا شارٹ ورڈ میں یہ کہوں گا جی، پلیز فار گاڈ سیک سیو پاکستان. پاکستان کو بچائیں. یہ تو پاکستان کو ڈبونے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں سارے مل کے. خدا کے لیے پاکستان کو بچائیں. ایک چیز اگر سوچتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان کو ہم نے بچانا ہے تو اس کے لیے اس کا کوئی پرابلم ختم ہو جائے گا. یہ ضد کا معاملہ چھوڑیں، بیٹھیں اور بیٹھ کے سوچیں کہ ہم نے ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. مہنگائی تو ایک طرف ہے، چلے مہنگائی بھی میں سمجھتا چلو میں کہہ دیتا ہوں 2 منٹ کے لیے مہنگائی کے کنٹرول میں نہیں ہے، انٹرنیشنل پریشر سے ہوئی ہے. لیکن کون سی مہنگائی ہو رہی ہے؟ انٹرنیشنل پریشر کی مہنگائیاں تو اور ہیں. پیٹرول تو باہر سستے ہو رہے ہیں اور یہاں پہ مہنگا ہو رہا ہے. ڈیزل باہر سستا ہے اور یہاں مہنگا ہوتا جا رہا ہے. تو یہ باہر کے تو اثر نہیں ہے، یہ تو ان کے اپنے بنے بنائے سارے اثر ہیں. اور یہ ملک کا نہیں سوچ رہے. اگر ہم ایز اے مسلمان ملک کا سوچیں، پاکستان کا سوچیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. میری نظر میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے جو حل نہیں ہو سکتا ہو. پیشہ یہی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ پرابلم جتنے بھی ہیں ان کے سب کریٹڈ ہیں. یہ سارے ختم ہو سکتے ہیں اگر یہ چور بازاری ختم کریں اور اپنی بدماشیاں ختم کریں. آخر میں بخاری صاحب، نہیں دیکھیں، عمران خان نے تو ہمیشہ کہا ہے کہ میں ہر اس چیز کرنے کے لیے تیار ہوں جو کہ ریزنیبل ہو. ہم نے ایک بڑی ریزنیبل ڈیمانڈ رکھی تھی کہ فری الیکشن کروا دو پاکستان میں. اس میں کون سا غلط کام ہے؟ یہ تو پاکستان کی کنسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ ہمارا حق بنتا ہے فری الیکشن کا. تو عمران خان یہی کہتا ہے کہ آئیں، بیٹھیں، الیکشن کے اوپر ایگری کریں اور ہم جو بات کرنا چاہتے ہیں ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر ملک کو سدھارنے کے لیے ان کے پاس کوئی ایجنڈا ہے یا ان کے پاس کوئی آئیڈیا ہے، ہم اس کو بھی اڈاپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. عمران خان تو از ویری فلیکسیبل ان دیٹ ریسپیکٹ. لیکن یہ لوگ تو بیسیکلی اس طرف جاتے ہی نہیں نا. یہ تو جاتے ہی اس طرف ہیں کہ کس طرح الیکشن کو ڈیلے کریں، کسی طرح اس کو عمران کو ختم کریں. ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے بس کہ الیکشن کو ڈیلے کرو اور عمران کو ختم کرو بس. آج ایک ایسی خبر آ رہی ہے کہ کچھ ایسی ہائی کورٹ کے کار ہے کہ وہ ممبران کو بحال کیا جا رہا ہے. تو اس بارے میں کیا کہہ رہی ہے؟ کہ بیسک تو بلدیات ہی ہوتا ہے سیاسی جماعتوں کے لیے. مجھے نہیں پتہ ہے اس کے متعلق، آنسٹ ٹو گاڈ میں نے نہ سنا ہے نہ مجھے پتہ ہے. لیکن میرے خیال میں تو یہ بڑا غلط ہو جائے گا اگر انہوں نے شروع کر دیا ان کو پھر دوبارہ، جو کہ ایکسیپٹیڈ نہیں ہے، جو ایک دفعہ ختم ہو چکا ہے. لیکن یہاں پہ ہر چیز کر رہے ہیں. یہاں پہ تو مصیبت یہ ہے کہ ہم ہر طرف سے مار کھا رہے ہیں. مجھے کہنا نہیں چاہیے لیکن نہ ہمارے کوئی جوڈیشری فیئر ہے، نہ ہمارے ساتھ کوئی پولیس فیئر ہے، نہ ہمارے ساتھ کوئی گورنمنٹ فیئر ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ فیئر ہے. کوئی فیئر اپروچ تو لے ہی نہیں رہے. اگر پاکستان کا سوچیں اور سب کچھ بھول جائیں، میں کہتا ہوں خدا کے لیے میں تو آج جوڑ کے عرض کرتا ہوں کہ خدا کے لیے پاکستان کا سوچو. یہ پاکستان بڑا محنت سے ہم نے بنایا ہے اور بڑی محنت سے بنا ہے اور یہ ایک نعمت ہے. اس نعمت کو مت ضائع کرو. لیکن آدھا ہم ضائع کر چکے ہیں، باقی بھی ہم ضائع کرنے والے ہیں اگر یہ حالت رہی. جی صاحب کی بات سنی، بڑی اچھی رائے دی انہوں نے. اور اس وقت جو ہمارا مین مقصد ہے وہ اپنے ملک کو بچانا ہے. ملک ہے تو ہم سب ہیں. سب سے پہلے جیسے وہ ایک نعرہ تھا کہ سب سے پہلے پاکستان، اگر پاکستان ہے تو ہم لوگ ہیں. اس غربت سے بھی نکلیں گے، اس مہنگائی سے بھی نکلیں گے اس وقت جب ہم ملک کے لیے سوچیں گے اور باحثیت قوم سوچیں گے، پاکستانی قوم بنیں گے، تو تب ہمارے معاملات ٹھیک ہوں گے. انشاءاللہ پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.